अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? गानों का सेशन तो चल ही रहा था, लेकिन ये कि अब जो ड्रामे जिस तरफ जा रहे हैं, तो वही बात है, बकौल फैज़ के लौट जाती है उधर को भी नज़र क्या कीजिए। तो मुझे तो शुरू से इन पे रिव्यू देने की आदत है, ड्रामों पे तबसरा करने की, तो उससे तो मैं बाज़ आ नहीं सकती। तो अब ये कि ड्रामों पे बहुत अच्छे तबसरे हो रहे हैं। एक बच्चा है नौमान अली, बहुत बहुत अब बेहतरीन वीडियो दे रहे हैं। और एक खातून है अम्मा टीवी और मैं के हिसाब से मेरे से तो बहुत छोटी हैं, लेकिन बहरहाल वो बहुत अच्छा बोल रही हैं ड्रामों पर। जो भी आजकल ड्रामे चल रहे हैं वो बहुत अच्छा रिव्यू दे रही हूँ, इसमें कोई शक नहीं। तो ड्रामों के बारे में तो कुछ कहना फजूल है कि कैसे, चाहे वो तो सबको पता ही है कि क्या चल रहे हैं। मैं असल में तवज्जो दिलाना चाहती हूँ, जो मैंने महसूस किया है, बहुत हमारी जो ये है ड्रामा इंडस्ट्री बड़े गलत रविश पे जा रही है और लोगों में बड़ी गलतफ़हमियाँ पैदा हो रही है इससे। तो मैं उस तरफ तवज्जो दिलाना चाहती हूँ लोगों को। एक तो पहली बात ये, मैंने पहले भी मेरा ख़्याल है 5-6 महीने पहले एक प्रोग्राम एक वीडियो बनाई थी कुछ के टीवी की जो चौथी दुनिया है, उन्होंने जो खुद तश्कील दी हुई है, उसके अंदर जो है, उसके अंदर अज़दवाजी ताल्लुकात क्या हैं, ठीक है? और मियाँ-बीवी के ताल्लुकात, तो उस पे मैंने बहस की थी कि आजकल बड़ी अच्छी बात है कि मियाँ-बीवी बिल्कुल दोस्तों की तरह भी रह सकते हैं, एक ये कॉन्सेप्ट है। बहुत खैर मज़ाक की बात थी, लेकिन ये हकीकत है। अब देखिए जैसे ड्रामों की रेटिंग आ रही है, जिस तरह लोग पसंद कर रहे हैं इस बात को, तो ऐसा है कि अगर यही देखिए ना, एक कानून तो पास करवा लिया कि जी दूसरी शादी नहीं कर सकता बंदा। हमारे मज़हब में 4 शादियाँ, लेकिन नहीं, कानून पास हो गया आखिर कि दूसरी शादी जब तक नहीं करेगा बंदा, जब तक कि पहली बीवी इजाज़त ना दे, तो वो तो मर के भी नहीं देगी। चलें खैर, ये कानून पास हो गया, कोई बहस नहीं है। अच्छा, अब ये है कि अब ये दूसरा जो है नया कानून मैं आपको बताऊँ, ये होना चाहिए पास, और हो रहा है आहिस्ता-आहिस्ता ना सूरत-ए-हाल, कि मियाँ-बीवी बावजूद निकाह के दोस्तों की तरह रह सकते हैं। अच्छा, मर्द की तरफ से कोई भी पेशरफ़्त नहीं है कि मर्द की तरफ से ये शर्त हो कि जी दोस्तों का नहीं। ये सारी जो शैतानी और ये जो खुराफात हैं, ये औरत के दिमाग में, लड़की के, कि निकाह के बाद ये होना चाहिए, निकाह के बाद ये होना चाहिए, वो अपनी शर्तें वो मनवा रही है, ठीक है? तो अब ये भी हुआ करेगा। अब बाहर के मुल्कों में तो खैर है, ये चल गया है, मेरा ख्याल है पड़ोसी मुल्क में भी ये हो गया है कि लड़का और लड़की अपनी मर्ज़ी से साल रह सकते हैं, 1 साल, 2 साल, 3 साल। तो वो एक दूसरे को समझने के लिए साथ रहेंगे दोस्तों की तरह। उसके बाद उनका दिल चाहेगा कि वो सोचेंगे कि हाँ, अब हमें शादी कर लेनी चाहिए, वाक़ई हम इस काबिल हैं कि शादी कर सकते हैं। तो ठीक है, ऐसा यहाँ पे भी हो, लेकिन यहाँ तो नहीं, हमारे तो माशरे में इस बात को बड़ा बुरा समझा जाता है। अब इन्होंने निकाह की आड़ ले ली है, तो अब ये कानून पास होगा कि निकाह के बावजूद भी अगर मियाँ-बीवी दोस्तों की तरह रहना चाहें, और दोस्तों की तरह कौन रहना चाहे, मियाँ तो उन्हीं का भी चाहेगा, औरत भी चाहे अगर, तो वो ये शर्त मनवा सकती है, लिखवा सकती है निकाहनामे में कि भई शादी के बाद जो है हम, जब तक मेरा दिल चाहेगा ना, मैं तो आपसे दोस्तों की तरह रहूँगी आपके साथ, और आपको भी रहना पड़ेगा। और फिर जब मैं समझूँगी इस बात को कि हाँ, हमें मियाँ-बीवी रहना चाहिए, मियाँ-बीवी बन के, तो फिर ये देखी जाएगी, ठीक है? एक तो ये चीज़ जो है ना, बड़ी तेज़ी से माशरे में फैल रही है ना? अच्छा, एक ड्रामा तो ये चल ही रहा है तेरे बिन, उस पे तो लोगों ने इसी चीज़ को मौज़ू बनाया हुआ है, लेकिन साथ जो ड्रामा चल रहा है चोरी-छुपे, जो उसके अंदर मुझे प्यार हुआ था, उसमें किसी ने गौर नहीं किया कि जो ड्रामा बेस ही उस पे करता है, कि वो बेचारा जो, और उसमें भी बदकिस्मती से मुर्तसिम ही आ गया, मारा गया, है ना? वहाज अली। तो वो उसी को यही कैरेक्टर दे दिया गया कि जो शौहर, ऐसा शौहर जो शौहर नहीं है, वो बेचारा वहाँ भी इसी फँसा हुआ। अच्छा, यहाँ तो वो एक छोटी-सी कोच दिखा दी थी, उन्होंने कोच पड़ा हुआ है, तो उस पे वो सो जाता है, लेकिन यहाँ तो बाकायदा जो डबल बेड है, बिस्तर, उस पे दोनों मियाँ-बीवी बिल्कुल दोस्तों की तरह रह रहे हैं, और उस पे कोई गौर ही नहीं कर रहा, उस पे कोई बहस ही नहीं कर रहा, वो तो यानी कमाल ही हो गया। तो इसका मतलब है कि ऐसा हो जाएगा, है ना? तो ये कि निकाह के बाद ये उसमें, बल्कि निकाहनामे में ये भी शक होनी चाहिए कि मियाँ-बीवी जब तक दोस्तों का रह सकते हैं, जब तक चाहें, जब तक बीवी चाहे, ये भी बात है। अच्छा, दूसरी बात जो है वो ये है कि
ابھی 2-3 ڈرامے جو ہیں وہ آئے ہیں، ایک پوری سیریل ختم ہوئی ہے اور اس کے بعد ایک اور شروع ہوا تھا، شکر ہے وہ بند ہو گیا، کہ اس میں ایک نئی چیز آ رہی ہے کہ شادی کے نکاح کے عین وقت لڑکی کہتی مجھے دکھائیں آپ نکاح نامہ، اس میں دیکھوں گی شرطیں کیا کیا لکھا ہوا ہے۔ ارے بھائی یہ نئی لڑی کہاں سے؟ وہ جو 4 گواہ ہیں وہ کیا بے وقوف کیا وہ جھک مارنے کے لیے آتے ہیں؟ وہ بھی دیکھتے ہوں گے، ان کو پتہ ہوگا جو آپ کی طرف سے جو مہر کی رقم کے بارے میں جو جھگڑے اور جو لڑائی تو وہ لڑکی کی طرف سے تو ہوتا ہے۔ تو آپ نکاح نامے کو پہ کیا سوچ رہی ہیں؟ اور عین موقع پہ آپ بارات واپس کر سکتی ہیں، ایک بڑی معمولی سی اس پہ شرط پہ کہ بتایا نہیں انہوں نے ایسے کھول کے، انہوں نے کہ کیا شرط تھی جس پہ وہ اڑ گئی کہ ہیں یہ کیا، کچھ طلاق کا ذکر آ رہا تھا اس میں کہ طلاق کے بعد خرچہ دے گا مجھے۔ بھائی وہ تو مہر ہے نا، وہ مجھے اس سے غرض نہیں کہ کیا، میں تو مذہب میں ڈیپ میں جانا نہیں چاہتی ہوں، لیکن بہرحال اس میں لڑکی کا جیب خرچ جو ہے، خرچہ جو مہینے کا، تو وہ بھی خرچہ بھی اگر دیکھا جائے شادی کے بعد تو سارا خرچہ ہی بیوی پہ کرتا ہے، میاں تو میاں ماں باپ کو بھول جاتا ہے، وہ تو بیچارے وہ تو گئے کھڈے میں، وہ تو سارے پیسے تیروں پر ہی لٹاتا ہے، تو اور کیا چاہتی ہے بھائی؟ تو لیکن نہیں، اب وہ یہ باقاعدہ یہ اس میں قانون پاس کروانا چاہ رہی ہیں خواتین کہ نکاح نامہ جو ہے وہ لڑکی کے علم میں آنا چاہیے، بلکہ اسی سے پوچھ کے لکھوانا چاہیے کیا کیا شرطیں ہونی چاہیے اس میں، اور چاہے تو لڑکی عین نکاح کے وقت قاضی سے کہہ کے نکاح نامے میں وہ تبدیلی کروا سکتی ہے، اپنی مرضی سے اس میں شرائط لکھوا سکتی ہے، اور جو 4 گواہ جو ہیں وہ بے وقوف کے بچے، وہ ان کو کوئی ضرورت نہیں بلانے کی، لڑکی ہی کافی ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ ہو گیا، کمال ہو گیا، تو یہ بھی یعنی اتنی چھوٹ، میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ یہ ہمارے مذہب میں کچھ جو رد و بدل کی کوشش ہو رہی ہے، یہ ہمارے اپنے لوگ نہیں ہیں، یہ دوسرے لوگوں کی شرارت ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بڑی پریشان کن بات ہے کہ ہمارے جو آئلی قوانین ہیں اس میں تبدیلی جو ہے آہستہ آہستہ غیر محسوس طریقے سے، اور لوگوں کو اس میں پھنسا کے تفریح میں آپ اپنے قوانین کا مذاق اڑا رہے ہیں اور ان کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا، اور تیسری چیز جو سب سے زیادہ میرے لیے بڑی پریشان کن ہے، تو میں تو اپنی عمر کے حساب سے سوچتی ہوں نا، وہی بات ہے کہ اگلے وقتوں کے ہیں یہ لوگ، انہیں کچھ نہ کہو، تو ہمارا تو وقت میں ایسا آ گیا اپنے بارے میں سوچتے کہ ایک بات بہت زیادہ ہر ڈرامے میں کامن ہو رہی ہے کہ لڑکی، جوان لڑکی رات کے وقت گھر سے نکل جاتی ہے کسی بھی صورت سے، یا تو اس کو نکال دیا جاتا ہے یا وہ خود سوچ کے نکل جاتی ہے رات کے وقت۔ رات کا وقت ایک اللہ پاک نے سورہ فلق میں کہا ہے کہ پناہ مانگو رات کی تاریکی سے، جب ظلمت چھا جائے رات کے شر سے، یعنی رات کے وقت نکلنا اس طرح گھر سے، اور وہ بھی عورت کے لیے۔ کمال کی بات ہے کہ ہر معاشرے میں جو عورت ہے وہ مستور کا لفظ استعمال کیا گیا قرآن شریف میں، تو یہ ہر مذہب میں، ہر معاشرے میں عورت کو ڈھکا چھپا اور چھپا ہوا یعنی لوگ پسند کرتے ہیں، محفوظ۔ تو یہ کہ یہ اس طرح چترے بے مہار کی طرح آدھی رات کو، اچھا، اور جو نکالنے والی وہ بھی خاتون ہے۔ اللہ کا شکر ہے آدمیوں کا، مردوں کا اس میں کافی اچھا کریکٹر دکھا رہے، کہ ایک تو کٹنی والا ٹائپ کا جو کریکٹر ہے وہ مرد کو نہیں دیتے، شیطانی جتنی ہے وہ عورتیں کر رہی ہیں، اور یہ عورت کے دماغ میں آتی ہے بات کہ رات کے وقت چاہے کوئی بھی ٹائم ہو، ہاتھ پکڑ کے نکال دے، دھکے دے کے نکال دے۔ تمہارے دماغ میں آئی کیسے؟ تم خود کیسے، تم عورت نہیں ہو کیا؟ اور تم جو لڑکی کو نکالے، تم یہ سوچو کہ لڑکی باہر نکل رہی تو کیا ہوگا؟ اور پھر جو آپ معاشرہ دکھا رہے ہیں ہمارا، لا اینڈ آرڈر کی جو صورتحال ہے وہ اتنی اچھی ہو گئی ہے پاکستان میں، یہ ڈرامے والوں کی نظر میں، کہ بالکل جتنے چرسی موالی وہ سارے جو ہے روپوش ہو جاتے ہیں، کہ میرب نکلی ہوئی ہے باہر، ہے نا، سڑکوں پہ ایسے ویران پھرے لڑکی، کوئی نہیں دیکھ رہا تھی اس کی طرف، اور بالکل سناٹا، اور اندھیری گلیوں میں چپ کر کے چلی جا رہی ہیں، اور ان کا ہی کوئی گھر کا بندہ، ان کا ہی کوئی رشتہ دار وہ ان سے ٹکرا جاتا ہے گاڑی میں، اور ہر ڈرامے میں دکھا رہے ہیں یہ بات نہیں، کوئی غیر آدمی کبھی نہیں ملا اس کو، ہمیشہ اپنا ہی بندہ ملتا ہے، اور وہ اس کو لے کے چلا جاتا ہے، اس کو باحفاظت پہنچا دیتا ہے۔ یہ کانسیپٹ جو ہے نا، یہ آپ غلط دکھا رہے ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے، دماغ میں لائیں لڑکیوں کے بتائیں کہ تم نے گھر سے باہر قدم نکالا،
तुम रूह कांप जाएगी सोच के कि क्या हो सकता तुम्हारे साथ। ये बिल्कुल नहीं दिखा रहे लोग, ये क्या चाहती है, ये क्या कैसा माशरा तश्कील देना चाह रहे हैं। क़यामत का कुर्ब है, क़यामत आने वाली है, बल्कि 1400 साल से हमारे कुरान शरीफ में हर 4-5 आयतों के बाद, सूरतों के बाद डराया गया है क़यामत से कि वो आने वाली है, वो बस आई खड़ी होने आई। तो भाई तुम कौन से माशरा बना रहे हो, अब तो हालात बद से बदतर ही होंगे। ऐसा कभी नहीं होगा कि लड़की आधी रात को अकेली मज़े से चली जा रही है, कहीं भी नहीं होता। ये बड़े बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक में भी औरत हर जगह गैर महफूज है। आप ये बताएं, दिमाग में बिठाएं लड़कियों के, आप ये कैसे ड्रामे दिखा रहे हैं, क्यों दिखा रहे हैं। तो दिन का वक्त भी तो है घर से बाहर निकलने का, ज़रूरी है आपको रात ही को निकलना है। तो ये बड़ी स्टूपिड सी बात वैसे मैंने की है, हो सकता है आपको लगे स्टूपिड, लेकिन ये हकीकत है। ये बड़ी गलत बातें इसमें दिखा रहे हैं टीवी में, तो ये ड्रामों में। और इन लोगों को समझ जाना चाहिए कि ऐसा नहीं है, ऐसा माशरा नहीं है हमारा। और ये तमाम चीज़ें जो हैं ये आइली कवानीन में रद्दोबदल, और ये जो हमारा माशरा है इसमें लड़कियां आधी रात को चल पड़ें, घर से निकल जाएं, ये सब ना दिखाएं तो बेहतर होगा।